आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। पेट्रोल का बहरान संगीन, बद इंतजामी या करप्शन? और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि मियां नवाज शरीफ के जाने से सिर्फ मंजिल नहीं मिलेगी तो क्या इमरान खान के आने से मिल जाएगी? ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अब मेरा जो हल्का खुला है NA 122, 34,000 वोट ऐसे थे जिनको हम बोगस कहते हैं, यानी कि इलेक्शन कमीशन के मुताबिक वो वोट को रद्द कर देना चाहिए था। अब मैं पूरा जोर अपना खैबर पख्तूनख्वा पे लगाने लगा हूं। इमरान खान साहब किसी रिटर्निंग अफसर की गलती को, किसी प्रिजाइडिंग अफसर की कोताही को हमारे गले अगर आप फिट करने की कोशिश करेंगे, वो फिट हम आपको नहीं करने देंगे। नहीं, क्या तुमको मिला? हेलो दुआ सलाम बाद में, पहले ये बताओ कि क्या तुम्हारी तरफ पेट्रोल मिल रहा है? अरे भाई पेट्रोल को छोड़ो, यहाँ तो 10 घंटे से लाइट भी नहीं है। सॉरी, आज ऑपरेशन नहीं हो सकता, हॉस्पिटल में लाइट नहीं है और डॉक्टर साहब की गाड़ी में पेट्रोल नहीं है। आज मैं ऑफिस नहीं आ सकता, मोटरसाइकिल में पेट्रोल नहीं है। पेट्रोल गायब, दूल्हा कार के बजाय गधा गाड़ी पर आ गया, मरीज एम्बुलेंस के बजाय ठेले पर आ गया। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा क्यों है? पेट्रोल कहाँ है? अरबाब इख्तियार क्या कर रहे थे? कहाँ मसरूफ थे? क्या मियाँ साहब के बाहर जाते ही सब छुट्टी पर चले जाते हैं? क्या मियाँ साहब के जाते ही उमूर हुकूमत रुक जाते हैं? और क्या मियाँ साहब के आते ही सब चार्ज हो जाते हैं? बहरहाल कल से सब सर जोड़ के बैठेंगे, इस बहरान का कोई तोड़ निकालेंगे। अब सवाल यह है कि क्या बहरान के जिम्मेदारों को भी अपनी सफों से बाहर निकालेंगे, एक नई रिवायत कायम करेंगे या सिर्फ उनकी शर्मिंदगी काफी है? वैसे हमारे यहाँ हुकूमतों के शर्मिंदा होने का कोई जिक्र अब तक की मालूम तारीख में मौजूद नहीं है, लेकिन हमारी तारीख में इस बात का भी जिक्र नहीं है कि किसी हुकूमत ने धांधली का इल्जाम माना हो। जैसे नून लीग की हुकूमत कप्तान के इल्जामात को मानने के लिए तैयार ही नहीं है, इंतखाबी बेकायदगी को मुनज़्ज़म धांधली मानने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन सवाल अपनी जगह ये अहम है कि किसी भी इंतखाबी बेकायदगी का नुकसान सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ही क्यों हुआ है? बहरहाल अब देखना यह है कि क्या दोनों जानिब से दिमागी तवाजुन खोने के इल्जामात सियासी तवाजुन पर असरअंदाज हो सकते हैं, और देखना यह भी है कि दोनों सियासी जमातों को क्या नए बदले हुए पाकिस्तान का इदराक है या वो अब भी 16 दिसंबर वाली सियासत कर रहे हैं। इस बारे में प्रोग्राम में आज बात करेंगे और साथ साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि आज कप्तान के लहजे की तब्दीली क्या रंग ला सकती है? क्या कप्तान की तवज्जो खैबर पख्तूनख्वा को बदलकर पाकिस्तान बदलने का चांस लेने पर है? बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन किया है एजाज चौधरी साहब ने, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब ने, सीनियर एनालिस्ट हमारे साथ सलमान गनी साहब और फवाद चौधरी साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आप सबका। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज बीट। तारिक फजल चौधरी साहब आपसे शुरू करते हो, पहले अवामी मसाइल जो हैं, जो अवामी मसला है इस वक्त सबसे बड़ा, उसकी बात कर लेते हैं। ये बता दें कि आप लोग ये मानते हैं कि पेट्रोल के बहरान के जिम्मेदार आप लोग हैं? देखिए, बहरान की जिम्मेदार यकीनन हुकूमत होती है, लेकिन उसके पीछे कुछ असबाब ज़रूर होते हैं। जायज़ा आपने ये लेना होता है कि क्या वो असबाब इस काबिल थे कि हम उन्हें प्रीएम्प्ट कर सकते थे, किन किन चीज़ों को हमें पहले जांचना चाहिए था और कौन कौन सी चीज़ें वो हैं वो हमारे इख्तियार में नहीं थी। ठीक। पेट्रोल की कीमतों में पिछले अरसे में जो कमी हुई है वो पिछले 10 नहीं 20 साल में भी पाकिस्तान की तारीख में कभी इतनी ज़्यादा कमी नहीं हुई पेट्रोल की मसनूआत में। ठीक है जी, उससे पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल की जो खपत है वो हमारे अंदाजे से ज़्यादा बहुत ज़्यादा हो गई, अंदाजे से बढ़ गई। फिर CNG भी कम थी, गैस भी कम थी, उसके कम होने की वजह से मजीद जो बोझ है वो पेट्रोल पे पड़ा और उसकी वजह से डिमांड इतनी ज्यादा हुई कि उसकी सप्लाई और डिमांड के अंदर एक जो है इम्बैलेंस हुई, जिससे ये प्रॉब्लम हुई। सोई हुई थी। आपने कहा कि जिम्मेदार हुकूमतें होती हैं, बड़ी बात है, इन्होंने एतराफ किया जिम्मेदारी का। क्या इस बात का भी एतराफ करते हैं कि जिम्मेदार होने के साथ साथ आप लोग ना अहल भी हैं? देखें, जहाँ तक बात है जिम्मेदारी की, वो जाहिर है जो महकमा है उसने तो लेनी है। अगर वो कहेगा मैं जिम्मेदार नहीं हूँ तो उसके ना कहने से आप ये तो नहीं कह सकते कि वजीर खुराक या वो इसके जिम्मेदार हैं। जाहिर है जो हमारे पेट्रोलियम की मिनिस्ट्री है वो इसकी जिम्मेदार है, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। आप ना अहल हैं, इसका जवाब दे दें। देखिए, ना अहल होने की बात नहीं है, ना अहल होने की बात क्यों नहीं है? वजारत पेट्रोलियम का काम क्या होता है? सर, उन्हें नहीं पता होना चाहिए कि डिमांड कितनी है, सप्लाई कितनी है, स्टॉक कितना है? आपके सवाल का थोड़ा सा जरा मैं जवाब दे लूं। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो मैनेजमेंट के बावजूद बाज़ वक़्त आपकी मैनेजमेंट से बाहर चली जाती हैं। ये कोई अनहोनी बात नहीं है, लेकिन
جن جن اشخاص کی ذمہ داری سب سے پہلے تھی، یہی چیزیں جو آپ مجھ سے پوچھ رہی ہیں کہ کیا آپ کو پتہ نہیں ہونا چاہیے تھا کہ ابھی اس کی کتنی ضرورت آنی ہے اگلے ہفتے، اور انہوں نے اپنی ذمہ داری سے غفلت برتی، ان کے خلاف ایکشن لیا گیا، حکومت کو سو نہیں رہی، اور اس کے ساتھ ساتھ فی الفور جتنے دوسرے اقدامات ہیں اس سپلائی کی، اس چین آف سپلائی کو ایک منٹ اس چین آف سپلائی کو بحال کرنے کے لیے اور لوگوں کی مشکل جلد از جلد حل کرنے کے لیے وزیر اعظم صاحب خود اس کے اوپر بالکل کل اعلیٰ سطحی اجلاس بلا لیا کیونکہ وہ آ گئے۔ وزارت پیٹرولیم، وزارت خزانہ اور اوگرا تینوں کا تعلق حکومت سے ہے، 3 بیانات آئے ہیں اس بحران پہ۔ وزارت پیٹرولیم کہتی ہے کہ ڈیمانڈ کا اندازہ نہیں ہوا، وزارت خزانہ کہتی ہے کہ پی ایس او کے پاس پیسے نہیں تھے، اوگرا کہتی ہے کہ آئل کمپنیز کے پاس جو اسٹریٹجک ذخائر ہیں وہ نہیں رکھے ہوئے، وہ نہیں تھے۔ یہ بتا دیں ان میں سے کون سے اسٹیٹمنٹ کو ہم صحیح اور حتمی مانیں، یا یہ سب ذمہ دار ہیں اس بحران کے؟ دیکھیں تھوڑا تھوڑا ایسا حرکہ ہو سکتا ہے، لیکن پی ایس او کو بہت سارے اداروں نے پیسے دینے ہیں، جن میں سرکاری بھی ہیں دوسرے بھی ہیں۔ یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ پی ایس او ابھی کوئی دیوالیہ ہو گیا خدا نخواستہ اور اس سے پہلے اس کے پاس کہاں توجہ ہے حکومت کی NA-122 پہ، یا پھر آپ دہشت گردی سے لڑ رہے ہیں؟ NA-122 کے اوپر تو وہ جب سے الیکشن ٹریبیونل میں گیا ہے ہم تو ہاتھ جوڑ رہے ہیں، چوئی صاحب بیٹھے ہیں کہ الیکشن ٹریبیونل کو فیصلہ کرنے دیں۔ آپ روز ایک نئی پریس کانفرنس سے دیکھیں پھر آپ NA-122 پہ چلے گئے، میں نے تو ویسے ہی بات کی تھی کہ حکومت کی توجہ ہے کہاں پہ؟ ہماری توجہ اس پہ نہیں ہے، شدید بحران، ہم تو کہہ رہے ہیں ٹریبیونل پہ چھوڑ دیں، جو فیصلہ کرتا ہے وہ سب مان لیں گے۔ ٹھیک، طارق فضل چودھری صاحب نے جو بات کی، فواد چودھری صاحب آپ نے سنی، انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم اب ایکشن بھی لیں گے۔ وزیر اعظم نے جو ہے وہ کل ایک اعلیٰ سطحی اجلاس طلب کر لیا ہے، اپنی تمام تر مصروفیات کو ترک کر کے اب وہ حل نکالیں گے اس بحران کا۔ سوال میں یہ کرنا چاہ رہی ہوں کہ یہ اعلیٰ سطحی اجلاس اور تمام تر مصروفیات کو ترک کرنے کا فیصلہ یہ کسی بحران کے پیدا ہونے کے بعد اور اس کے شدید ہونے کے بعد ہی کیوں ہوتا ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ وزیر اعظم صاحب نے جو ایکشن لیا ہے وہ بالکل صحیح لیا ہے، انہوں نے یہ ٹاپ بیوروکریٹس کو فارغ ہونا چاہیے تھا، ظاہر ہے ان کی ذمہ داری تھی، اس سے تو دو رائے ممکن نہیں ہے، اور میرا یہ خیال ہے کہ انہوں نے بالکل صحیح کیا۔ اب جہاں تک اس کی پولیٹیکل رسپانسبلٹی کا تعلق ہے، وہ ہمارے ہاں رواج نہیں ہے۔ شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں، جو پیٹرولیم منسٹر ہیں، انہوں نے تو آج چودھری نثار صاحب کو ٹھیک ٹھاک جھاڑ پلا دی ہے کل یہ کہنے کے اوپر کہ انہوں نے کہا کہ مجھے بڑی شرمندگی ہوئی، تو انہوں نے کہا کہ مجھ سے پوچھ لیتے تاکہ ان کو پتا ہوتا کہ بحران کیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ جو شاہد خاقان عباسی صاحب ہیں وہ خود کو سمجھتے نہیں ہیں کہ وہ ذمہ دار ہیں بحران کے، لیکن جس طرح سے آپ نے پارس ابھی بتایا کہ 3 محکموں کی 3 سٹیٹمنٹس آئی ہیں، تو اس کا جو معاملہ ہے یہ تو رکے گا جا کے منسٹر صاحب کے اوپر ہی۔ آپ نے ہمیشہ ایک بیوروکریٹک رسپانسبلٹی ہے اور ایک پولیٹیکل رسپانسبلٹی ہے۔ میرا یہ خیال ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو اپنی پولیٹیکل رسپانسبلٹی بھی فکس کرنا پڑے گی، کرنی چاہیے، اور اگر شاید خاقان یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا، آپ شاید خاقان عباسی صاحب کی بات کر رہے ہیں، دیکھیں یہ 4 لوگ ہیں، یہ MD-PSO ہیں، سیکٹری پیٹرولیم، ایڈیشنل سیکٹری پیٹرولیم اور DG آئل، ان کو سسپینڈ کر دیا۔ آپ نے شاید خاقان عباسی صاحب کی بات کی، ہو سکتا ہے ان کے پاس اختیار ہی نہ ہو سکتا ہے منسٹری کو کوئی اور چلا رہا ہو۔ یہ شاید خاقان عباسی صاحب کا ہی یہ مسئلہ نہیں ہے، یہ آپ دیکھیں کہ ڈیفنس منسٹر ہیں خواجہ آصف صاحب، وہ GHQ کے اندر گھس نہیں سکتے، ہمیں پتا ہے کہ ان کی GHQ میں یا باقی جگہوں پہ کیا حیثیت ہے۔ جو اسی طرح سے انرجی منسٹری ہے، آپ کو پتا ہے شہباز شریف صاحب، سلمان شہباز صاحب اور کتنے لوگ اس کو چلاتے ہیں، جو پولیٹیکل گورنمنٹ کے اندر، ہاں، اور ظاہر ہے کہ ڈار صاحب جو ہیں وہ تو اس وقت 78 کمیٹیز کے وہ چیئرمین ہیں۔ آپ مجھے بتائیں کہ جو کنسنٹریشن آف پاور نواز شریف صاحب نے اپنی فیملی کے اندر کی ہوئی ہے، اصل پرابلم وہ ہے۔ دوسرا، سپریم کورٹ نے ایک بہت بڑی زیادتی کی ابھی آ کے کہ انہوں نے خواجہ آصف صاحب کے کیس میں ہی پہلے جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی یہ فیصلہ دیا کہ ایک پروسیس اڈاپٹ کیا جائے گا اپوائنٹمنٹس کا، سپریم کورٹ نے اس کو ریورس کر دیا ہے آ کے، لہٰذا اب اپوائنٹمنٹس کے لیے بھی لاہور کا ہونا، کشمیری ہونا، پنجابی ہونا ضروری ہے، اور منسٹر تو پہلے ہی صاحب وہ MD ابھی بھی قائم مقام ہی ہے، اور منسٹری آف پیٹرولیم کا حال یہ ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیمانڈ بڑھ گئی، اندازہ ہی نہیں ہوا۔ تو یہ اعلیٰ کارکردگی کا حال دیکھیں۔ اعجاز چودھری صاحب یہ بتائیں کہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی بڑی نظر آپ نے حکومت پہ رکھی ہوئی ہے، بڑا مکمل ہوم ورک ہے آپ کا، تو یہ جو پیٹرول کی شارٹیج ہے یہ بد انتظامی ہے، یہ کرپشن ہے، یہ لاپرواہی ہے؟ میرا خیال ہے یہ دونوں باتیں ہی ہیں، بدعنوانی بھی ہے پرلے درجے کی اور نااہلی بھی ہے۔ اگر آپ اس کا صحیح تلاش کرنا چاہیں نا وجوہ، تو تھوڑا سا آپ کو پیچھے جانا ہوگا۔ جی، یہ جو 500 ارب روپے ادا کیا تھا نا آج سے 1.5 سال پہلے IPPs کو، وہاں سے پوچھنا چاہیے کہ وہ پیسے کہاں گئے، آڈٹ بھی نہیں ہوا، اور اس وقت 587 ارب روپے پھر گردشی قرضہ ہو چکا ہے، بالکل چڑھ گیا، 215 ارب روپے اس وقت PSO ڈیفالٹ کیے ہوئے ہیں۔ اس لیے یہ کوئی ایک بات نہیں ہے، اور کوئی وزیر اعظم اور کوئی وزیر اس سے بری الذمہ نہیں ہے
سارے وزراء یعنی فائنانس کی منسٹری، پیٹرولیم کی منسٹری، خود جناب وزیر اعظم اور پوری شریف ڈائنسٹی اس سارے چکر کے اندر ہے. میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ میں 1.5 سال پہلے جب یہ سارا ہوا تو قیمتیں 1 سال کے اندر 80% بجلی کی بڑھی ہیں. جی ریونیو جو ہے وہ 1 سال کے اندر پیپلز پارٹی کے آخری سال کے برابر ہے. لاسز بڑھ گئے ہیں اور جو بیڈ ڈیٹس تھے وہ ریکور نہیں ہو سکے، ان میں بھی کمی واقع ہو گئی ہے. چنانچہ ظاہر ہے یہ پوری کٹی ہے نا، یہاں سے پیسہ نکلتا ہے یہاں جاتا ہے، یہاں سے یہاں جاتا ہے. پی ایس او پاکستان پیدا تو نہیں کیا گیا یہ بحران؟ نہیں، بحران پیدا نہیں کیا گیا، مال اس میں سے دھور کیا گیا ہے. سیدھی سی بات ہے. یعنی پیسے تو تھے نا، اگر آپ نے 500 روپے باندھ دیا اور 587 روپے کا پھر سرکولر ڈیٹ موجود ہے تو یہ تو 1087 ہے، پھر 215 ارب روپے کا ڈیفالٹ ہے پی ایس او کا. کتنا ہوگا؟ 1087 جمع 200 1287 جمع 15 1300 ارب روپے کا یہ پورا ایک کنواں کھود چکا ہے. اب یہ پیسے کہاں ہیں اور یہ کس لیکن ایک بات، لاہور میں سی این جی کل سے ملنا شروع ہو گئی ہے. یہ سوال کر رہے ہیں کہ یہ جو پنجاب کا سارے مطلب لاہور افلاطون ہے. تھے، میرے سارے عزیز بھائی بھی ہیں کابینہ میں، وہ 2020 اور 2050 جو یہ نہیں اسیس کر سکے کہ جناب آئندہ 6 مہینے میں یا 3 مہینے میں آل ٹائمز ریکارڈ ہسٹری میں جب کوئی کموڈٹی کی قیمت گرتی ہے تو اس کی کھپت بڑھتی ہے. یہ تو کامن سینس کی بات ہے. ایک کھوکھے والے کے پاس آپ چلے جائیں اور اس سے پوچھنے جا کے کہ جب دال کی قیمت گرے گی تو اس کی کھپت بڑھے گی یا کم ہوگی. یہ پھر اس ساری مارکیٹ جب نیچے جاتی ہے تو انوینٹری کے اندر بھی پرابلمز آتے ہیں. ان میں سے کسی نے انوینٹری بھی نہیں دیکھی. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں، لیکن اب پھر آپ کہیں گے کہ تحریک انصاف جو ہمیشہ کمیشن کی ڈیمانڈ کرتی ہے، یہ اپنی کوتاہیوں کی، اپنی بدعنوانیوں کی خود تحقیقات کر سکتے ہیں. آپ ٹھیک ہے، یہ ذرا یہ بالکل یہ سوال ہے. سلمان غنی صاحب، بات آپ نے سنی، ابھی بات میں نے کی کہ لاہور میں بھی کل سے سی این جی مل رہی ہے. ذرا بتا سکتے ہیں کہ صرف لاہور پر ہی یہ نظر کرم کیوں؟ کیا حکمرانوں کو یہ باقی شہروں میں لمبی لمبی پیٹرول پمپس پہ لائنیں نظر نہیں آ رہی؟ ان کو عوام کا احتجاج، عوام کی پریشانی نظر نہیں آ رہی؟ آپ دیکھیں نا، عمران خان نے آج کہا کہ نواز شریف صاحب نے یہ پیٹرول کے بحران سے ملک بند کر دیا ہے، پاکستان بند ہو گیا پورا. تو یہ ایسی باتیں کیوں سن رہے ہیں؟ اپنی وجہ سے ہی سن رہے ہیں نا پھر ایسے کاموں سے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. پارس، جہاں پر چوئی صاحب نے بات ختم کی ہے میں وہیں سے شروع کروں گا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ کھپت بڑھی ہے اور جو ریلیف پیٹرولیم کی قیمتوں میں کمی سے عوام کو ملا تھا اس ریلیف سے زیادہ لوگوں کو تکلیف ہوئی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ حکومت نے اپنی ناکامی اور نااہلی تسلیم کی ہے اور یہ سارا کچھ یہ کیوں کر ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کی ذمہ داری بھی قبول کرنی چاہیے اور بیوروکریٹس پہ، پولیس حکام پہ، سرکاری اہلکاروں پہ ڈالنا بہت آسان ہوتا ہے چونکہ پرائم منسٹر صاحب صرف انہیں معطل کر سکتے ہیں. مجھے یاد پڑتا ہے کہ 2-3 ماہ پہلے انہوں نے وزراء کی کارکردگی کے حوالے سے ایک تفصیلی کانفرنس کی تھی اور اس کانفرنس کے جو سفارشات بعد میں سامنے نہیں آئیں. میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب کو ریشفلنگ ضرور کرنی چاہیے اور وہ جو منسٹرز کی کارکردگی تھی وہ سامنے آنی چاہیے. اور پیٹرولیم کی قیمتوں میں کمی سے جو ریلیف لوگوں کو ملنا چاہیے تھا، دیکھیں جب پیٹرولیم کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے تو اشیاء ضروریات کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوتا ہے. اور آپ دیکھیں کہ جب پیٹرولیم کی قیمتوں میں کمی ہوئی ہے، یہ کریڈٹ آپ گورنمنٹ کو ضرور دیں گے کہ اس کے بعد سی این جی کی اس طرح ضرورت نہیں رہی. اور یہ بات بھی پارس درست ہے کہ لوگوں نے جب دیکھا کہ پیٹرول سستا ہوا ہے اور پیٹرولیم کی کمی آدمی آ رہی ہے تو انہوں نے بہت زیادہ کہ ٹینکیز فل کروانی شروع کر لی. اس سے اس کی کھپت زیادہ بڑھ گئی ہے اور یہ ذمہ داری حکومت کو تسلیم کرنی چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں ذمہ داروں کی بات کی تو وہ جو منسٹر ہیں شاہد خاقان عباسی صاحب، وہ کہہ رہے ہیں میں استعفیٰ دے دیتا ہوں اگر ان سے مانگا جائے تو، یعنی کہ خود ذمہ داری محسوس کرتے ہوئے بھی دے دینا چاہیے. کہا جا رہا ہے، مانگ کی جا رہی ہے آپ سے. پارس، میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ روایت دنیا کے اندر دیکھے کہ کہہ کے استعفیٰ نہیں دیا جاتا کہ از خود ذمہ داری لی جاتی ہے. میرا خیال یہ روایت قائم ہونی چاہیے. بات ہے جب تک یہ روایت، اس طرح کی روایات قائم نہیں ہوں گی، پاکستان کے اندر نااہلی اور ناکامی حکومتوں کی سامنے آئے گی اور اس کا سارا کا ذمہ دار پھر لوگ پرائم منسٹر کو ٹھہرائیں گے. دیکھیں یہ جو بحران ہے پیٹرول کا، یہ ایک ہفتے سے ہے، شدید تر ہو گیا ہے. اب آپ دیکھیں کہ کل وزیر اعظم آ گئے ہیں ملک میں اور اسحاق ڈار صاحب بھی کل آ رہے ہیں. ٹھیک، تو اگر وزیر اعظم اور اسحاق ڈار صاحب ملک میں نہیں ہوں گے تو کیا حکومت کا کوئی کام نہیں چلے گا؟ ساری اختیارات، ساری طاقت، سارے فیصلے، ہر منسٹری کے اختیارات وزیر اعظم نے اپنے ہاتھ میں رکھے ہوئے ہیں. دیکھیں پارس، میں سمجھتا ہوں یہ سب کچھ پلانڈ ہے اور خاص طور پہ ایک بات میں ضرور کہوں گا کہ یہ صرف پنجاب میں کیوں ہوتا ہے. آپ نے ابھی سی این جی کا ذکر کیا ہے کہ یہ سی این جی دیکھیں کراچی کے اندر مل رہی ہے، پیٹرول بھی کراچی کے اندر مل رہا ہے، بلوچستان میں بھی مل رہا ہے، پختونخوا میں بھی اتنی شارٹیج نہیں ہے، لیکن یہ ساری پنجاب میں کیوں ہے؟ یہ پلانڈ ہے اور یہ پلاننگ کن لوگوں نے کی ہے؟
मैं समझता हूँ कि इसका खोज लगाना खुद हुकूमत की ये प्लान जिम्मेदारी नहीं है, ये आखिर आइन में कौन सा लिखा है, माइंड ये आइन में लिखा है, जहाँ पैदा होगा वहीं पे पहले दिया जाएगा, ये तो आइन में लिखा कोई है। माइंडसेट इनके खिलाफ सरगर्म अमल है। ठीक है, अच्छा फवाद चौधरी साहब पारस ये तो मैं अगर थोड़ा सा बात कर रहा हूँ, बहुत सारी जो तीनों तरह से हमले हो चुके हैं और मैं इनका जवाब देना चाहता हूँ। मेहरबानी करें जरा, उन्होंने बहुत लंबी बात की है, मैं जरा जवाब दे दूं उनकी बात का। आप गुस्से में आ गए, जैसे ऐसा लग रहा है जैसे बहरान है ही नहीं कोई, हम ऐसे ही यहाँ पे बात कर रहे हैं। मैंने कहा तीनों अकाबरीन ने बड़ी तफसील से बात की है, इंक्लूडिंग फवाद चौधरी साहब। मैं तो कोई बात नहीं की, आपने पूरा एक फसाद, पूरा एक यानी पिछले साल फसाद हमने क्रिएट किया, मसला नहीं है, बहरान नहीं है। मैं अर्ज कर देता हूँ। देखिए बात ये है जी कि ये जो 350 अरब की पूरी एक गुत्थी जो है एजाज साहब ने 1300 अरब, हाँ जी, आप बताएंगे पूरा इन्होंने जो एक मॉन्यूमेंट बनाया है, मुझे बताएं कहाँ गया। मैं फिंगर टिप्स के ऊपर चंद चीजें मोटी मोटी आपको बता देता हूँ कि 500 अरब का जो गर्दिशी कर्जा उसका हिसाब दे देते ना तो ये ना होता, जो हम लोगों ने अदा किया वो हुकूमत संभालने के फौरन बाद हमने अदा किया, और वो पिछले दौर का था, वो ऑडिट ही नहीं वो हुआ, हमारा पैदाशुदा नहीं था। फवाद चौधरी साहब भी यही कह रहे हैं, ये भी यही कह रहे हैं, पिछले दौर का था, पीपल्स पार्टी के दौर का था। वो लोगों ने इकट्ठा कर करके एंड में हमारे गले डाला, और उसका नहीं किया, मियां मनशा साहब को दिया गया, हमने दिया। ठीक है जी, किसको? मियां जिन जिन लोगों को दिए गए वो पैसे, मियां मनशा वो सारी जो कंपनीज हैं उनके नाम, उनकी तफसील, वो बिल्कुल पूरी कौम को पता है, उसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है। कौन कौन सी कंपनीज थी, किनको कितना कितना पैसा दिया गया, वो सबको पता है। आगे यार फवाद जरा बात करने देना, ये तो कोई तरीका नहीं है ना कि हर लुकमा हर बात में दे। आपने बात की, हमने सुनी आपकी बात, कल भी ये करेंगे, गर्दिशी कर्जा है वो फिर आप अदा कर देंगे। दूसरी बात ये है जी, जो पीएसओ का आप कह रहे हैं कि पीएसओ का इन्होंने कहा, मैंने वो बताया आपको 500 अरब का, 200 अरब साहब ने कहा बिल्कुल ठीक कहा, 215 अरब। आप कम क्यों कर रहे हैं? नहीं, मैं को कम नहीं कर रहा, मैं शायद सुनने में वो, लेकिन मेरे हिसाब से 200 था, इनके हिसाब किताब से 215 था जो है ना, वो इनके हिसाब से 87 अरब का फिर हो चुका है। ये इसको उन्होंने बहुत खींच दिया है, बहुत लंबा ले गए, फिर अदा कर देंगे। बहरहाल मैं जरा आपको थोड़ा सा जवाब मुकम्मल कर प्लीज प्लीज। मेरे मालूमात के मुताबिक 200 अरब रुपया इस वक्त पीएसओ को वाजिब अदा है मुख्तलिफ कंपनीज की तरफ से, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन वो कंपनीज कौन कौन सी हैं? उसमें हुकूमत का पावर कंपनीज हैं, पावर कंपनीज हैं, आपकी वापडा है, आपके पीआईए है, ये सारे इदारे हैं, हुकूमती इदारे हैं ना, हुकूमती भी हैं, प्राइवेट भी हैं, लेकिन इसमें हुकूमत क्या पैसे हुकूमत ये बात शुरू हो गई है कि शायद ये जो पैसे हैं कि 200 अरब रुपया शायद इसमें से हमने कोई, ये वो इदारे हैं जिनको इन्होंने पैसे दिए हैं और पैसे उन्होंने लेने उनसे, और इससे पहले चलता रहा ये सारी चीजें। एक छोटा ये बुरहान जो है इससे पहले इस तरह की मैं सिर्फ एक सवाल ये करता हूँ, एक साल के अंदर बिजली की कीमत हुई है दुगनी, रेवेन्यू है पीपल्स पार्टी के आखिरी दौर जितना, भाई पैसे किधर जा रहे हैं? पिलफरेज बढ़ गई है और बैड डेट्स आप रिकवर नहीं कर रहे, पैसे किधर गए हैं? ये सवाल नहीं है हमारा वैलिड। नहीं, आपका सवाल बिल्कुल जायज है, आपको 2+2 की तरह सवाल कर रहा हूँ, इसका जवाब इनएफिशिएंसी बढ़ी है। मैं आपको सिर्फ ये अर्ज कर रहा हूँ कि जो आपने 1300 अरब का बताया, ये भी जो आप बात कर रहे हैं, ये चीजें डिवाइडेड हैं, कुछ हमने हमारे कारनामे वो नहीं थे, वो भी हमने भुगते हैं, अदा किए हैं, अच्छा। कुछ वो हैं जो भी मामलात सीधे होने हैं, लेकिन इसका कोई ये ताल्लुक नहीं है कि ये पैसे का कोई ऑडिट नहीं है, तजुर्बा कहाँ गया, आपका वो एक्सपीरियंस कहाँ गया जो आपने इंतखाबात से पहले बताया था? उनका पता करें। जहाँ तक ये ताल्लुक है, आपने 3 दफा कहा कि सारे इख्तियारात वज़ीर आज़म ने रखे हुए हैं, ये सारे बाइख्तियार, अगले हफ्ते आपको बंद होने को है, ये भी मैं आपको बता दूं। तजुर्बा कहाँ गया? और ये अगर आप इलेक्शन से पहले बता रहे थे, आपका होमवर्क कंप्लीट था ना? मैं एक बात पेट्रोल के बुरहान पे भी, और मैं दूसरी बात किसी भी और वजारत ने भी, अगर उनकी गफलत है, किसी की कारकर्दगी खराब है, वो बहुत जरूर वज़ीर आज़म को बर्दाश्त करना पड़ता है। ये बात मैं बिल्कुल मानता हूं, अगर आपके वजीर बाइख्तियार होते तो ये एलएनजी की डील शहबाज शरीफ नहीं कर रहे होते। उनके ऊपर बात आती है, ये बात मैं जरूर मानता हूँ। ठीक, ये भी माने ना कि आपके वजीर बाइख्तियार नहीं है, उनके हाथ में नहीं है, डोरे कहीं और से हिलाई जाती है। आपका क्या ख्याल है? सारी मिनिस्ट्री वज़ीर आज़म चला रहे हैं, और कौन चला रहा है? ह्यूमनली वो घर पॉसिबल? में वो आप समझते हैं कि ख्वाजा आसिफ, जो निसार, इसाक डार, ये शाहिद खाकान, ये सारे के सारे को नहीं, जो शरीफ डायनेस्टी चला रही है, एक्सपीरियंस सारा नहीं कुछ है। उनके इख्तियार, ये तो खैर एक सब उनके कब्जा कुदरत के अंदर है। मैं तो टेक्निकल बात कर रहा हूं, मैं टेक्निकल बात सादा बात कर देयर इज नथिंग लाइक शरीफ डायनेस्टी। मियां नवाज शरीफ साहब, ये सारे लोग बहुत टेक्निकल लोग हैं, मियां शहबाज कामयाब लोग हैं। हमजा शहबाज साहब, सलमान शहबाज साहब, शाहिद खाकान पीआईए के चेयरमैन थे, उस वक्त कितना उन्होंने काम किया। बिल्कुल कामयाबी का राज भी बता दिया आपने, बिल्कुल ठीक है, काबिल लोग, इस बहरान लेकिन ये कामयाब है। किसी की कारकर्दगी खराब होगी,
उसकी जिम्मेदारी वज़ीर आज़म के ऊपर आती है। इसीलिए सारे इख्तियारात उन्होंने अपने हाथ में रखे हुए हैं। ये पेट्रोलियम बहरान से जरा आगे बहरान पे चलते हैं। सलमान गनी साहब, ये क्या ख्याल है आपका, ये जो इंतखाबी बेकायदगी है ये धांधली है या नहीं है? मैं इस पे आपका कमेंट चाह रही हूँ, चूंकि नून लीग तो कह रही है कि ये धांधली नहीं है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है बिल्कुल है। देखिए पारिस, इंतखाबी धांधली अगर पाकिस्तान की सियासी तारीख उठा के देख ले तो हर इंतखाबात के अंदर इस तरह की शिकायत होती हैं, लेकिन मैं बतौर जर्नलिस्ट ये मानने के लिए तैयार नहीं कि एक मुनज़्ज़म धांधली का सिलसिला था या इसमें पाकिस्तान का कोई इदारा शामिल था। देखिए इंडिविजुअल्स धांधली करते हैं कि अगर लाहौर के अंदर धांधली हुई तो क्या पख्तूनख्वा के अंदर उनके शहरों में धांधली नहीं होगी? क्या सिंध के अंदर, आप सिंध के अंदर देखें कि बेनज़ीर भुट्टो साहिबा से पीपल्स पार्टी की मकबूलियत ज्यादा बढ़ गई, कि वहां ज्यादा वोट मिले। मैं समझता हूं कि एक तो इसमें कोई इदारा इन्वॉल्व नहीं था और फिर वो हुकूमतें क्या नवाज शरीफ साहब ने कायम की थी। जहां तक लाहौर के हल्का NA 1 नंबर 2 का तल्लक है, देखिए मैं कहना नहीं चाहता कि ये कोर्ट के अंदर मौजूद है और कोर्ट का फैसला भी आ जाएगा। देखिए अगर उसमें 23,000 ऐसे वोट थे जिसमें काउंटर फाइल पे दस्तखत मौजूद नहीं थे, मेरा ख्याल उसमें अगर अंगूठे के निशान को टारगेट किया जाता तो ज्यादा बेहतर अंदाज में पता चल जाता क्या 23,000 का 23,000 वोट याद सादक साहब को पड़ गया। फैसला आपके सामने आ जाएगा। मेरा ख्याल उसके बाद शायद कोई हुआ है, ये कहा जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। वो ये समझ रहे हैं कि फैसला फायदा नून लीग का हुआ है, लेकिन ये तो नहीं ये कह सकते कि सारे के सारे वोट याद सादक साहब को चले गए। अगर ये अंगूठे के निशान को टारगेट करते तो शायद ये सूरत हाल तारी ना होती। सर मार्जिन सिर्फ जो है वो 9,000 है और जो स्प्लिट वोट आप बता रहे हैं वो 34,000 है। मैं ब्रेक के बाद आपसे जासौरी साहब इस पे बात करूंगी, लेकिन फाचौरी साहब एक छोटा सा कमेंट मैं आपसे इस पे चाह रही हूँ कि आपका तज्जिया क्या कहता है कि ये जो इंतखाबी बेकायदगी है ये धांधली, इसको माना जाए या नहीं? देखिए पहली बात तो ये सलमान गनी साहब ने कहा कि वो इस मानने को तैयार नहीं कि मुनज़्ज़म धांधली हुई है। अगर 4 हल्के खुल जाएं और उसमें ये नतीजा जो है वो पलट जाए तो जाहिर है मुनज़्ज़म धांधली हुई है, इसमें तो फिर कोई शक नहीं रह जाएगा। कल सुबह एतजाज एहसन साहब भी 12 बजे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं जिसमें वो एक वाइट पेपर अपना पूरा जो है वो जारी करने लगे हैं। 122 के ऊपर जाहिर है ट्राइब्यूनल में चूंकि केस है तो मैं डायरेक्टली तो उस पर कमेंट नहीं करूंगा, लेकिन जाहिर है दोनों पार्टीज का अपना वरियन है जो हमारे सामने है। लेकिन अगर ये जो 4 हल्के हैं जिसमें साथ रफीक साहब का भी आगे हल्का शामिल है, धांधली तो वहां पर हुई है। अब साबित करना, जैसे तरीके इंसाफ जो कह रही है कि उसको इंक्विजिटोरियल तरीके से साबित किया जाए, और अगर वो 4 हल्कों में साबित करने में कामयाब हो गए तो मेरा ये ख्याल है कि PMLN की मौजूदा कारकर्दगी और इलेक्शन रिगिंग मिलके एक बड़ा इनके सामने प्रॉब्लम। लेकिन परवेज रशीद साहब ने पहले ही कह दिया कि 4 हल्कों में इनको नाकामी का सामना करना पड़ गया है। फिर जरा मजीद से सवाल ब्रेक के बाद आप भी कीजिएगा, मैं भी करूंगी सवाल और आप जवाब भी दीजिएगा। ब्रेक ले लूं, इस वक्त जरूरी है ब्रेक लेते हैं। देख रहिएगा न्यूज़ बीट। अच्छा जासौरी साहब, धरने से कन्वेंशन तक का सफर यानी 14 अगस्त से आज तक का सफर, ये जो सफर था ये झूठ की शिकस्त है, कहना है परवेज रशीद साहब को। और अभी जो पहले बात हो रही थी ना, उन्होंने कहा 4 हल्के खुल चुके हैं, वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा है, शर्मिंदगी उठानी पड़ी है। क्या कहते हैं वो, कह रहे हैं अब क्यों ये जुडिशियल कमीशन अब क्यों बनना चाहिए? फारस, ये धरना था ना, ये इस मुल्क की उम्मीद थी और रोशनी की किरण थी। मैं इससे इतना ज़्यादा और कुछ नहीं कहना चाहता। और जहाँ तक इस मुल्क के इंतखाबी निज़ाम का ताल्लुक है, इस मुल्क के अंदर 8-9 इंतखाबात हुए हैं। 70 में हम छोटे थे इसलिए कुछ कह नहीं सकते। उसके बाद मैं पूरी जिम्मेदारी से कह सकता हूँ कि इंतखाबात ठीक नहीं है पाकिस्तान में होते। इसमें कोई आम शरीफ आदमी दरमियाने दर्जे का इस निज़ाम में से कभी नहीं। एक बात बताएंगे, अगली बात आप सुन लें। आपने सवाल ये किया था कि इंतखाबी वही आपसे पूछ रही हूँ, उसको धांधली क्यों माना जाए? आप किसी फर्द की या अमले की लापरवाही, उसकी गफलत पर की बुनियाद पर इनकी हुकूमत को क्यों चलता करना चाहते हैं? मैं एक ही आपको इसकी मिसाल देता हूँ और मुझे यकीन है फवाद चौधरी साहब बेयर मी आउट। 1977 में NA 78 जहाँ से राय हफीजुल्लाह साहब जीते थे 35,000 वोटों से जी। उसके ऊपर जो हारने वाले थे ना, उन्होंने शोर मचा दिया, सदर तक पहुंचे। सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए एक कमीशन बना जिसमें 3 नामी ग्रामी जज थे उस वक्त के, जस्टिस साद सऊद जान, जस्टिस सज्जाद, जस्टिस मेमन। उन्होंने लाके उसके सामने रखा कि 200 से ज्यादा पोलिंग स्टेशन में से सिर्फ 6 पोलिंग स्टेशन ऐसे थे जिसके अंदर धांधली हुई थी, और अगर पूरे वोट भी उसके हारने वाले को दे दिए जाते नतीजा तब्दील नहीं होता था। उन 3 जजेस ने फैसला किया, क्योंकि ये हमने देखा है प्रोसेस ऑफ इलेक्शन
اور اگر 6 کے اندر یہ جعلی ہے تو ہم سارا الیکشن نل اینڈ وائڈ کرتے ہیں. پہلی بات سن. دوسری بات سن لیں, جو پیپلز ریپرزنٹیشن ایکٹ ہے 1976 کا, اس میں آپ کو معلوم ہے جو اس کا 33 کلاز ہے, اس کے سب سے کلاز جو ہے ای, وہ یہ کہتی ہے کہ تمام بیلٹ پیپر کاؤنٹر فائل کی بیک اس پہ پریزائڈنگ کے عملے کا دستخط اور مور ہوگی. شیل کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. کسی بھی قانون دان سے پوچھنے جب شیل استعمال ہوتا ہے تو وہ لازمی ہوتا ہے. جب آپ یہ پروسیجر اڈاپٹ نہیں کرتے تو کیا یہ بیقاعدگی دھاندلی نہیں ہے؟ سب کچھ جاننے کے بعد آپ کو یہ لگتا ہے حکومت جوڈیشل کمیشن بنا دے گی؟ بالکل نہیں بنائے گی. میں نواز شریف کو بچپن سے جانتا ہوں, کبھی نہیں بنائے گی. یہ وہ لوگ ہیں کہ یہ پورا ملک بیچ دیں گے, یہ ملک کے مفاد میں کبھی فیصلہ نہیں کریں گے. اور میں ایک اور بات, سلمان بھائی سے ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا نا کہ جی خدا کا واسطہ ہے, یہ کے پی کے اور پنجاب کا مسئلہ نہیں ہے, یہ اعجاز چودھری اور سلمان غنی کا مسئلہ نہیں ہے. ہم سینکٹیٹی آف ووٹ کی بات کر رہے ہیں, ووٹ کے تقدس کی بات کر رہے ہیں. این اے 122 میں ول آف پیپل ریفلیکٹ ہو کے پارلیمنٹ میں نہیں گئی, ویدر ہی سردار ایاز صادق اور عمران خان. دیٹ از دی پوائنٹ. طارق فتح جوہری صاحب, پھر کیا مسئلہ ہے؟ دیکھیں آج خواجہ سعد رفیق نے بھی کہا کہ یہ جو انتخابی بے قاعدگی ہے اس کو ہم نون لیگ کے کھاتے میں نہیں آنے دیں گے, لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بے قاعدگی ہے اس کا فائدہ صرف آپ کو ہوا ہے. بقول پاکستان تحریک انصاف کے آپ کیوں نہیں مان رہے کہ یہ انتخابی بے قاعدگی دھاندلی ہے؟ میں جو آپ سے بات کرنے لگا تھا بریک سے پہلے, ایک سوال میں نے کہا تھا میں کرنا چاہتا ہوں. لیکن دو باتیں ہیں. اگر یہ ثابت ہوتا ہے, اور یہ بات کمیشن کے اندر بھی ہم رکھنا چاہتے ہیں, جس کمیشن سے پاکستان تحریک انصاف بھاگ رہی ہے نا, ہم اس کے اندر ان کے الفاظ ڈالنا چاہ رہے ہیں. مجھے آپ 1 منٹ انٹرپریٹ دے دیں, بڑی مہربانی ہوگی. جس کمیشن سے بھاگ رہے ہیں, ہم ان کے ادا شدہ لفظ وہ اس کمیشن کا حصہ بنانا چاہتے ہیں. وہ کیا ہے؟ ادارے انوالو تھے اس دھاندلی میں, چیف جسٹس انوالو تھا, 35 پنچر لگے, نواز شریف کی تقریر وہ اس میں انوالو تھی. اچھا اور جی چوئی صاحب اور کیا کیا تھا؟ میں بتاتا ہوں. سر سنو نا, میں چھوٹی جی گل, ہم اس کمیشن کے ٹی او آرز میں ہم یہ سارا کو ڈالنا چاہتے ہیں کہ یہ اس کی آپ تحقیقات کرا لیں. مسئلہ ہے ایک. اب جہاں تک سوال ہے ان کا یہ کہ جناب 4 بندے ادھر سے, میں چلے چھوڑے میں 4 حلقوں کی بات نہیں کر رہا, 4 بندے یہاں سے نائل ہو گئے, 2 ایم این اے اپنے خیبر پختونخوا سے نائل ہوئے, ٹھیک ہے, ٹریبیونلز نے کیے. سوال میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ایک امتحانی سینٹر کے اندر, ایگزامینیشن ہال کے اندر جب 1000 بچے بیٹھ کے پیپر دے رہے ہوں, ان میں سے 10 بچے اگر نقل کرتے ہوئے پکڑے جائیں, 1000 کا پرچہ نہیں کینسل ہوتا. آپ ایک سیکنڈ, ایک رک جائیں, نقل کی تعریف بتائیں. آپ لوگ تو ابھی ڈیفینیشن پہ ہی متفق نہیں ہیں. کوئی نہیں, اس میں آپ کہتے ہیں دھاندلی ہے, وہ کہتے ہیں, آپ کہتے ہیں نہیں ہے, وہ کہتے ہیں تعریف لکھی ہوئی ہے. میں وہی کیا تعریف ہے ذرا بتا دیں, دھاندلی کی تعریف کیا ہے؟ دھاندلی کی تعریف الیکشن ٹریبیونل ابھی کر رہا ہے. یہ جو 122 کی بات ہو رہی ہے نا, عمران خان صاحب نے انٹرپریٹیشن دی, اعجاز چوئی صاحب نے آج اس پہ اپنا فیصلہ سنا دیا. یہ فیصلہ الیکشن ٹریبیونل نے کرنا ہے کہ کیا 34,000 ووٹ جو پریزائڈنگ آفیسر نے اگر دستخط نہیں کیے, کیا وہ دھاندلی ہیں, کیا وہ جعلی ہیں یا جعلی ووٹ نہیں ہیں. الیکشن ٹریبیونل از گوئنگ ٹو ڈیسائیڈ. کہا جا رہا ہے آپ لوگ جوڈیشل کمیشن بنائیں گے نہیں جب تک یہ ڈیسائیڈ نہیں ہوگا کہ انتخابی بے قاعدگی اور دھاندلی ہے یا نہیں ہے. ہم ساری کی ساری چیزیں اس کمیشن کو دینے کے لیے تیار ہیں. دھاندلی بھی فیصلہ کرے, سارے الزامات کا فیصلہ کرے. ان کا ایشو یہ ہے کہ یہ جاتے ہیں بہت ماہر قانون دان ہیں ان کے پاس, کوئی ماہر قانون میں سادہ سی بات کرنے لگا ہوں, ان کے چکر میں کسی کے گھر چوری ہو جاتی ہے اور وہ جا کے تھانے جاتا ہے, کہتا ہے یہ چیزیں میری چوری ہو گئی ہیں, اور تھانے دار کہتا ہے رپورٹ لکھو, ایف آئی آر درج کرو. تھانے دار کہتا ہے نہیں پہلے چور کا نام بتاؤ. یہ فرق ہے نون لیگ اور تحریک انصاف. فواد چودھری صاحب یہ معاملہ جو ہے, آپ تو کہتے ہیں ہمیں چور کا نام پتا ہے, تو پھر آپ بتائیں. ہم کہتے ہیں شروع کرو تحقیقات, آپ کو پتا ہے تحقیقات شروع کرو, چور سامنے آ جائیں گے. آپ بھی جو باتیں کر رہے ہیں ثابت کریں نا ان کو. اعجاز چودھری صاحب میں کہہ رہا ہوں ایف آئی آر درج کریں گے چوری ہوئی ہے. یہ پتا ہے ایک جملہ یہ کہتے ہیں چوری ہو گئی ہے تلاشی دو. او بھائی پہلے ثابت کرو چوری ہوئی ہے. فواد چودھری صاحب یہ معاملہ کیسے حل ہوگا؟ کیا خیال ہے, یہ کمیشن بنے گا, یہ نہیں بن سکے گا؟ کیونکہ دیکھیں ایک کہہ رہا ہے کہ ہر جگہ دھاندلی ہوئی ہے, دوسرا کہہ رہا ہے کہ دھاندلی ہے ہی نہیں, بے قاعدگی. دیکھیں پارس, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو کمیشن ہے یا الیکشنز ہیں یہ فنکشنل جمہوریت کا حصہ ہیں. پہلی بات تو یہ کہ پاکستان میں تو فنکشنل جمہوریت ہے ہی نہیں. لوگوں کو فرینکلی پولیٹیکل کلاس سے کوئی ہمدردی بھی نہیں ہے, انٹرسٹ بھی نہیں ہے. اس لیے کہ آپ دیکھیں کہ پیٹرول سے لے کے تو نیشنل سیکیورٹی تک کوئی مسئلے ہوں, ہم نے پارلیمنٹ میں اتنا ڈس انٹرسٹ ہے لوگوں کا کہ ایون میڈیا کا آپ نے دیکھا ہوگا پارلیمنٹ کی سپیچز کور ہی نہیں ہوتی, کیونکہ لوگوں کو پتا ہے کہ پارلیمنٹ کی صحیح نہیں ہے کسی معاملے
में। तो जब पार्लियामेंट्री फंक्शनैलिटी नहीं है तो इलेक्शंस या कमीशन से कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला। अब इस बात के ऊपर कि वो कहते हैं कि चोर का नाम नहीं पता, चोर के नाम तो उन्होंने करोड़ दफा बताए हैं। वो कहते हैं नवाज शरीफ साहब, इफ्तिखार चौधरी साहब और खलीलुर रहमान रमदे साहब ये आपस में मिले हुए थे, इन्होंने मिलकर धांधली कराई है। जहां तक कमीशन का ताल्लुक है, अगर आपकी एक फंक्शनल डेमोक्रेसी होती और मुल्क की एक ऐसी जमात जिसने दूसरे नंबर पे सबसे बड़े वोट लिए हैं वो इलेक्शन रिगिंग का इल्जाम लगाती है, तो डेफिनेटली वहां पर सुप्रीम कोर्ट को ही नोटिस लेके कमीशन बनाना चाहिए था, इलेक्शन कमीशन को नोटिस लेके बनाना चाहिए। अभी भी मैं ये समझता हूं हुकूमत के बजाय चीफ इलेक्शन कमिश्नर सरदार रजा साहब जो अभी कंसेंसस से आए हैं, उनकी ये जिम्मेदारी है कि इलेक्शन कमीशन अपने जो इलेक्शन हुए हैं उनको ऑडिट करे, क्योंकि जो मुल्क की सारी ही बड़ी पार्टीज हैं वो समझती हैं कि इलेक्शन में रिगिंग हुई है। ये इल्जाम गलत भी हो सकता है, लेकिन बात यह है कि जब साद रफीक साहब जैसे या लाहौर से जिस तरह के रिजल्ट्स आए हैं, जिस तरह से झूठे इलेक्शनों के नतीजे में वहां पहुंचे हैं, जाहिर है एक उनके खिलाफ एक रिजेंटमेंट है, उस पर होना चाहिए। ठीक, सलमान गनी साहब, ये जो दोनों हवाले हैं कि ये इंतखाबी जो बेकायदगी है, धांधली है या नहीं, क्या इन तमाम बातों को सुनते हुए जानते हुए ये लगता है कि फिर इमरान खान के मौक़िफ़ की जीत हो रही है? देखें, आज भी उन्होंने कहा ना कि ये 34,000 जो वोट्स हैं ये बोगस हैं और इनको मुस्तरद किया जाना चाहिए था। तो क्या आपको लग रहा है कि उनके मौक़िफ़ की जीत हो रही है? क्योंकि जो पहले हल्के खुले हम उसमें भी यही चीजें सामने आई हैं। फारिस, मैं समझता हूँ कि ये जो इंतखाबी धांधलियों के फैसले हैं ये मैदानों में नहीं होने, ना ये धरना सियासत के नतीजे में होने हैं, ये ट्रिब्यूनल्स में होने हैं। और आप देखें कि इमरान खान साहब ने देखें ये उनका हक था, उन्होंने पूरा जोर लगाया मैदानों के अंदर और धरना सियासत हुई। और मुझे याद पड़ता है कि लोग शर्तें लगा रहे थे कि 24 घंटे के अंदर हुकूमत गिरने वाली है, लेकिन मैं समझता हूँ कि इमरान खान की सियासत के अंदर एक पॉजिटिव चीज़ सामने आ रही है कि वो दोबारा पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम पे अपने एतमाद का इजहार कर रहे हैं। और सबसे अहम बात यह है, देखिए ये फैसले तो ट्रिब्यूनल्स ने कर दिए और इमरान खान साहब खुद आके ट्रिब्यूनल के सामने पेश हुए हैं और ये फैसला भी सामने आ जाएगा नंबर 2 का। लेकिन अहम बात जो आपने मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ, देखे आज के इश्यूज ये नहीं है, आज के इश्यूज पाकिस्तान, देखे इस वक्त हम हालत जंग में है और हम धांधली में उलझे हुए हैं। सबसे अहम बात आज इमरान खान ने की जो वर्कर्स कन्वेंशन में की है, मेरे नजदीक वो बात ये है कि आप ये जो सूबाई हुकूमतें हैं ये अपने अपने सूबों के अंदर गवर्नेंस को बेहतर करें, लोगों की रोटी रोजगार का बंदोबस्त करें, उनके लिए एजुकेशन का बंदोबस्त करें। लोगों ने मैंडेट इनको ये दिया था, 2 साल इन्होंने जाया कर दिए। मैं समझता हूँ पाकिस्तान की हुकूमतें 2 साल जाया कर चुकी है और धांधलियों के नतीजे के लिए कोई फौजी 2 साल के बाद होश आ गया है, ऑर्डर के तो फौजी अदालतों में आ गए हैं, लेकिन ये धांधलियों के इश्यूज फौजी अदालतों में नहीं जाने। ठीक है एजाज चौधरी साहब, लेकिन एक बात आज कहा जा रहा है कि जो वर्कर्स कन्वेंशन है इमरान खान का, उसमें वो लहजा एग्रेसिव लहजा। गनी साहब की बात से थोड़ा डिसएग्री कर लूं, एक दिन भी जाया नहीं किया हुकूमत ने। मसलन देखे पेशावर का सानिया हुआ है, उससे अगले दिन इन्होंने शुगर मिलों को सब्सिडी दी, उससे अगले दिन सैफुर रहमान साहब की जो कंपनी मुल्तान कराची का ठेका दे दिया, उससे अगले दिन हायर जो है उसको रेंटल पावर जिससे ये सारे लैपटॉप्स दे रहे हैं। इन्होंने एक दिन भी जाया नहीं किया पैसा कमाने में, वो कह रहे हैं 2 साल जाया कर दिए हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। ठीक है एजाज साहब, लेकिन जो बात हो रही थी मशवरा जल्दी से सवाल मशवरा दूंगा कि इस तरह की बातें जो बेबुनियाद, इस तरह की बातें सब पूरी कौम के सामने ना किया करें, आप मशवरा दे रहे हैं उनको जिनकी कोई बुनियाद नहीं होती। हर कंपनी को जिसकी मर्जी मथे लगा दें, टीवी चैनल टॉक शोज का छुपी हुई है ये बातें, छुपी रहे तो अच्छा है। सबसे खूबसूरती और हुस्न ये है, ना सबूत की जरूरत, ना दलील की जरूरत, ना कानून की जरूरत, ना आइन की जरूरत। जो मुंह में आया इक्तिसादी राब्ता कमेटी ने ये सब्सिडी नहीं दी, आप मना नहीं दी सब्सिडी, इक्तिसादी राब्ता कमेटी ने इस तरह तो नहीं होता, सब्सिडी दी कि नहीं दी? बातें की हैं, मैं सब सब्सिडी दी या नहीं दी? बेवगान बेसहारा, देखिए वो फिर कोई बुनियाद थी ना जो 6.5 अरब रुपया आपने शुगर मिल मालिकान को सब्सिडी दी, वो उसका जवाब नहीं है। गरीब ओनर्स गरीब शुगर मिल कहा जा रहा है आज वर्कर्स कन्वेंशन में एग्रेशन नहीं था वो इमरान खान के लहजे में। आज उन्होंने सवाल कर लूंगी सर, वो केपीके को संवारने की भी बात की, केपीके में उन्होंने प्लान्स भी बनाए कि किस तरीके से काम करेंगे। तब्दीली की वजह क्या है? क्या हालात का जबर या फिर कुछ इदराक हो गया? दीवार पारस बिल्कुल वाज़ेह तौर पे बात यह है, आपको मालूम है कि 16 दिसंबर को हम उसी जोर शोर के साथ उस तहरीक को चला रहे थे जब वाक़या हुआ जी, ठीक है। आप मुझे बताइए कि क्या कोई आंख पाकिस्तान में होगी जो नहीं रोई होगी? कोई माँ, कोई बाप, कोई बहन, कोई भाई, पूरी कौम एक तरफ उसका रुख। फिर भी उन्हीं लोगों को आपसे शिकायतें हैं? नहीं हो, हम उनकी शिकायत भी तो काम ऐसे किए होंगे तो शिकायतें हैं ना। वही मैं अर्ज कर रहा हूँ ना, अगर काम हमने किए हैं तो भी हम उसके जिम्मेदार हैं। मैं आपसे अर्ज करूं, हमने सारा कुछ छोड़ के
اور حکومت سے پہلے ہی ہم اتفاق کرتے تھے وار آن ٹیرر کے اوپر. لے لینا پھر لے میرا لیتے خیال ہے آپ یقین کریں کہ یہاں ہمارے ہاں استعفیٰ دینے کا رواج نہیں ہے. میں اگر پرویز خٹک کی جگہ ہوتا نا استعفیٰ دے چکا ہوتا. یہ تو اپنے ضمیر کی زندگی کی بات ہے. لیکن آپ ذرا سن لیں کہ چیئرمین نے کیوں کہا. پہلی بات تو یہ ہے انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہ جوڈیشل کمیشن نہ بنا ہم پاکستان کو بند کر دیں گے, سڑکوں پہ آئیں گے. ہم نے اپنے اس موقف کو دہرایا ہے. یہ حالات ہیں ویسے سڑکوں پہ آنے کے. یہی تو بات اب آپ دیکھ رہے ہیں نا. دوسری آپ نے پوچھی ہے کہ تو یہ کیوں کی ہے, تو میں نے پہلے 16 دسمبر سے بات شروع کی ہے کہ ہم نے ایک جوہری فرق اپنی پوری پالیسی میں ڈالا ہے. اسی لیے وہاں پر کام ہونا چاہیے, لوگوں کو ریلیف ملنا چاہیے. لیکن اگر جوڈیشل کمیشن نہیں ملے گا, اگر پیٹرول نہیں ہوگا, اگر گیس نہیں ہوگی, اگر لوگوں کو بہت اچھی بات ہے آپ بنیادی ضرورتوں پہ آ گئے ہیں لڑیں گے سر, اسی پہ لڑیں, عوام کی ضرورتوں پہ ہی لڑیں. عوام کی ضرورتوں کے اوپر 2014 پورے عوام کی ضرورتوں پہ لڑتے رہے. نہیں ہے اس قوم کا, نہ ایشو ہو, اور ووٹ کی سینسٹیوٹی تو ایشو ہے کہ نہیں ہے. ان کا موڈ چینج ہوا ہے, کیسے فائدہ اٹھائیں گے آپ؟ میں بہت اپریشیٹ کرتا ہوں اس بات کو کہ جو ہمارا موقف تھا شروع سے, آپ کو یاد ہے دھرنے کے دنوں میں کتنی دفعہ میں پروگرام میں آیا, میں نے ہمیشہ یہ بات کی, ہمارے ہر ورکر نے, ہمارے لیڈر نے یہ بات کی کہ پاکستان الزام تراشی کی سیاست کا, گالی گلوچ کی سیاست کا متحمل نہیں ہو سکتا. بالخصوص آج کے حالات ہم اپنے علاقوں میں کام کریں. جو آج آپ کو احساس ہوا ہے اپنی پرفارمنس سے بتائیں کہ ہم کیا ہیں, ہم نے کتنے خدمت کی ہے. میں اس کا بھی جواب دوں گا, لیکن شکر ہے کہ اللہ نے آپ کو عقل دی ہے, کہ اللہ نے آپ کو ذمہ داری کا احساس دلایا ہے. اللہ تعالیٰ میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, اللہ کا بھی شکر ادا کرتا ہوں. آپ ہمارا مقابلہ کیا کریں گے جو ان کا یہ موڈ برقرار رہے, یہ اسی موڈ میں رہیں, احتجاج کی جانب مت جائیں, اس اسٹیج پہ نہ جائیں. ہم تیار ہیں. یہ اپنے جو سیرین قانوندان ہیں جن کو یہ جہانگیر ترین کے جہاز میں پھیرتے ہیں, ان سے میں مشورہ کرتا ہوں, وہ مشورہ دیتا ہوں. بہت شکریہ. پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا ہے. آٹا, گیس, بجلی, پانی اور پیٹرول, ہر بحران صرف عوام کے لیے ہی کیوں ہوتا ہے, سوچئے گا. اپنا اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں زیب کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.